ऐसी की तैसी, आने वाले कल से आप देखेंगे इन सबका इलाज शुरू होगा। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा की बानी पीटीआई से मुलाकात नहीं होगी, इनके बाप में दम है तो करें बदमाशी। फौज सेपासालार से मुताल्लिक बकवास बर्दाश्त नहीं। सेपासालार फौज के खिलाफ ऐसी बातें करोगे तो तुम्हारी जबान खींच कर जूते का सोल बना देंगे। सेनेटर फैसल वादा की वार्निंग। प्रोग्राम 11th आवर में गुफ्तगू करते हुए कहा, जो मुल्क से बाहर भगौड़े बातें कर रहे हैं उनका भी इंतजाम शुरू कर रहे हैं। भगौड़ों को वापस तो नहीं ला सकते, लेकिन नब्ज दबाने के बहुत तरीके हैं। बदमाशी की तो गवर्नर राज भी लगेगा, ऑपरेशन भी होगा, तरक्की भी होगी। खैबर पख्तूनख्वा में 9 मई के गुंडे छुपा रखे हैं। बानी के लिए मजीद मुश्किलात पैदा हो गई हैं। बदमाशी करेंगे तो गवर्नर राज लगाएंगे और घसीट कर लाएंगे। वजीर आला केपी मेरा छोटा भाई है, चाहते हैं जमहूरी रास्ता निकले। मेरा ये मानना है कि एज मेयर मैं कामयाब नहीं हुआ। मुझे नदामत है इस पूरे हादसे पर, और अगर आप मुनासिब समझें आप मुझे माफ़ कीजिएगा। उसके वालिद साहब, उसके घर वालों से मुलाकात की, उनसे माफ़ी मांगी कि मुझे माफ़ कीजिए आप। मैन होल में गिरकर नन्हे इब्राहिम की मौत, मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब ने माफ़ी मांगी। कहा, बतौर मेयर इस सानहे की जिम्मेदारी कबूल करता हूँ। ब्लेम गेम को बालाए ताक रख कर माफ़ी मांगता हूँ, ये मेरी गलती है। मेयर की हैसियत से कामयाब नहीं हुआ। इब्राहिम के अहले खाना का जो नुकसान हुआ है, मेरे पास अल्फाज नहीं। चाहते हैं कि आइंदा ऐसा कोई वाक़या ना हो। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, इंक्वायरी हो रही है, मुअत्तली का अमल शुरू कर दिया गया। इंक्वायरी के बाद जिम्मेदारान को कानून के मुताबिक सजा दी जाएगी। वजीर दाखिला को कहा, शहर के इंफ्रास्ट्रक्चर को नशाई अफराद नुकसान पहुंचा रहे हैं। आपके SHO को पता है चोरी का सामान कहाँ बिकता है। वजीर दाखिला से हमने कार्रवाई की यकीन दहानी कराई है। इल्जामात लगाने से मसाइल हल नहीं होते। वक्त आने पर बताऊंगा किसका क्या किरदार था। मैन होल पर कवर लगाना वाटर कॉरपोरेशन की जिम्मेदारी है, मगर ये कहीं नहीं लिखा कि KMC और टाउन्स मैन होल के ढक्कन नहीं लगा सकती। शहरी अगर कहीं देखे मैन होल पर ढक्कन नहीं, 1334। सानेहा नीपा चौरंगी, वजीर आला ने आला अफसरान को मुअत्तल कर दिया। असिस्टेंट कमिश्नर गुलशन इकबाल, आमिर अली शाह, बल्दिया उज़्मा कराची के सीनियर डायरेक्टर म्यूनिसिपल सर्विसेज इमरान राजपूत, वाटर एंड सीवरेज कॉरपोरेशन के एग्जीक्यूटिव इंजीनियर वक़ार अहमद समेत 5 अफसर मुअत्तल। नोटिफिकेशन जारी। फैसला वजीर आला सिंध की जेर सदारत इजलास में किया गया। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह अफसरान पर बरस पड़े। कहा, जिसकी भी कोताही है उसके खिलाफ कार्रवाई की जाए। इजलास के दौरान पुलिस अफसरान को भी तलब किया गया। KMC की रिपोर्ट में जिम्मेदारी BRT और स्टोर इंतजामिया पर डाल दी गई। सेक्रेटरी बल्दियात को भेजी गई रिपोर्ट के मुताबिक मुआयने में साबित हुआ हादसे की वजह BRT तामीरात थी। रेड लाइन मंसूबे के बायस मैन होल खुला रहने से सानेहा हुआ। स्टोर इंतजामिया ने भी कोताही बरती। सिटी कोर्ट में नीपा सानेहे पर मुर्तज़ा वहाब के खिलाफ इंदराज मुकदमा की दरखास्त। अदालत ने SHO गुलशन इकबाल को नोटिस जारी कर दिए। माँ की उंगली छुड़ाकर भागा, जिंदगी का दामन भी छूट गया। कराची में नन्हे इब्राहिम की मैन होल में गिरने की दिल खराश वीडियो सामने आ गई। सुपर स्टोर की सीढ़ियों से उतरते ही 5 कदम पर खुला मैन होल था। कोई हिफाजती इक़दामात नहीं थे। सानहे से पहले ढक्कन कैसे टूटा ये भी पता चल गया। मैन होल का ढक्कन रॉन्ग वे पर आने वाले डंपर की वजह से टूटा, वीडियो सामने आ गई। सदमे से चूर इब्राहिम के वालिद दूसरों को इस दर्द से बचाने के लिए पुरज़्म। कहा, मेरा इब्राहिम चला गया, दूसरों के इब्राहिम बचाऊंगा, गटरों पर ढक्कन में खुद लगाऊंगा। नन्हे इब्राहिम के वालिद ने इंतजामिया को आईना दिखा दिया। इब्राहिम के दादा ने सानहे के जिम्मेदारों को सजा देने का मुतालबा कर दिया। मेयर कराची इब्राहिम के घर पहुंच गए, अहले खाना से ताज़ियत। हमारी जानें इतनी सस्ती हैं कि हमारा एक पाउंड स्लिप हो और हमारी जानें चली हैं। हम लोग स्कूल पढ़ने के लिए आते, एटलीस्ट हमारी तो जो लाइफ्स हैं वो तो सेफ रहें। उनके ऊपर ढक्कन होने चाहिए, गटर होले नहीं होने चाहिए, हर जगह गटर होते हैं।
ایک سانحے کے بعد دوسرے کا انتظار۔ ایم اے جناح روڈ پر واقع نجی اسکول کے باہر کھلا برساتی نالا انتظامیہ کو منہ چڑھا رہا ہے۔ اسکول کے بچے نالا پھلانگ کر آنے پر مجبور ہیں۔ کہتے ہیں کیا ہماری جانیں اتنی سستی ہیں کہ پیر پھسلے اور جان چلی جائے۔ والدین بھی تشویش میں مبتلا۔ کہا میئر صاحب خدارا کچھ توجہ دیں، اگر اس نالے میں کوئی بچہ گرا تو بچنا مشکل ہوگا۔ کرغزستان کے صدر 2 روزہ دورے پر پاکستان پہنچ گئے۔ صدر آصف زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف نے معزز مہمان کا نور خان ایئر بیس پر استقبال کیا۔ 21 توپوں کی سلامی دی گئی، گلدستے پیش کیے گئے۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق وفد میں کرغزستان کے سینئر وزراء بھی شامل ہیں۔ وزیر اعظم ہاؤس میں درجن سے زائد معاہدوں اور مفاہمتی یادداشتوں پر دستخط متوقع ہیں۔ کرغزستان کے وزیر خارجہ ازین بیگ کی دفتر خارجہ آمد۔ نائب وزیر اعظم ساگدار نے معزز مہمان کا استقبال کیا۔ دونوں رہنماؤں کے درمیان ملاقات میں باہمی دلچسپی کے امور پر بات چیت ہوئی۔ ہم نے یہ ہاسپٹلز لیے، عالمی سطح کے ہاسپٹلز بنائے، مفت علاج دلوائے۔ ایک کورٹ کے آرڈر پہ انہوں نے فیصلہ کیا کہ 18ویں ترمیم اپنی جگہ، اب میں پورا ہاسپٹل وفاق کے حوالہ کر دوں۔ ہم نے اپنا صحت کا شعبہ نہ صرف اس وقت بچایا۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو نے کراچی میں SIUT شاہراہ فیصل کا افتتاح کر دیا۔ نیا کیمپس عوام کے لیے کھل گیا۔ بلاول بھٹو کا کہنا تھا خوشی ہے کہ ایک 5 اسٹار ہوٹل کو 5 اسٹار اسپتال میں تبدیل کر رہے ہیں، یہاں لوگوں کو علاج کی مفت سہولت دی جائے گی۔ 18ویں ترمیم کے بعد پورے صوبے میں اسپتالوں کا جال بچھا دیا۔ ترمیم سے پہلے SIUT سے پارٹنرشپ 6 ارب تھی جو 21 ارب روپے تک پہنچ چکی ہے۔ ڈاکٹر ادیب رضوی کا کہنا تھا سندھ حکومت نے ہر وہ چیز دی جو مانگی، سندھ اور پاکستان کی عوام نے بھی بھرپور مدد کی۔ سعودی رائل لینڈ فورسز کے کمانڈر لیفٹیننٹ جنرل فہد بن سعود کی GHQ آمد۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر سے ملاقات، باہمی دلچسپی، علاقائی سیکیورٹی اور دفاعی تعاون پر گفتگو۔ دونوں ملکوں کی مسلح افواج کے درمیان تعاون مزید مستحکم کرنے پر تبادلہ خیال۔ فیلڈ مارشل کا پاکستان سعودی عرب دفاعی تعاون پر اظہار اطمینان۔ سعودی کمانڈر نے علاقائی امن و استحکام کے لیے پاکستان کے کردار کو سراہا۔ معزز مہمان کو GHQ آمد پر گارڈ آف آنر پیش کیا گیا۔ بحرین نیشنل گارڈز کے کمانڈر کا بھی GHQ کا دورہ۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر سے ملاقات، باہمی دلچسپی، علاقائی سیکیورٹی اور دفاعی تعاون کے فروغ پر بات چیت۔ فیلڈ مارشل کا تمام شعبوں میں بحرین سے تعاون جاری رکھنے کا عزم۔ ڈیرہ اسماعیل خان کے علاقے پنیالہ میں پولیس موبائل کے قریب دھماکہ، 3 پولیس اہلکار شہید۔ شہداء میں ASI گل عالم، کانسٹیبل رفیق اور ڈرائیور سخی جان شامل۔ شہید اہلکاروں کی نماز جنازہ پولیس لائن میں ادا کر دی گئی۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور وزیر داخلہ محسن نقوی کی پولیس وین پر فتنہ خوارج کے حملے کی مذمت۔ جام شہادت نوش کرنے والے جوانوں کو خراج عقیدت پیش کیا۔ وزیر اعظم نے کہا دہشت گردی کے مکمل خاتمے تک جنگ جاری رکھیں گے۔ ڈیرہ اسماعیل خان کی تحصیل درابند کلاں میں PP رہنما کے حجرے پر فائرنگ، ڈرائیور جاں بحق، PP رہنما ملک آصف اقبال زخمی ہو گئے۔ یہ اقتدار کے لیے بےتاب رہنے والے لوگ ہیں، سلائی مشین بند ہے اس لیے دکھی ہیں اور بھارتی میڈیا کی پناہ لے رہی ہیں۔ دشمن کی گود میں بیٹھ کر وطن دشمنی نہ کریں، ضرف کا مظاہرہ کریں۔ جس جنگ کی یہ محترمہ بات کر رہی ہیں، اگر بھارت نے دوبارہ مسلط کی تو ان کے ساتھ یہ بھی بین کریں گی۔ پاکستان کی سیاسی جنگ پاکستان میں لڑیں۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کا سوشل میڈیا پر بیان، کہا 6 مہینے قبل اسی عاصم منیر ایئر فورس نیوی کی قیادت میں ہم نے ہندوستان کی پھینٹی لگائی۔ 7 جہازوں کی بات صدر ٹرمپ نے 61 دفعہ کہہ کے مودی کی آتما کچل دی۔